बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और जिसका सबको इंतज़ार था वो सिलसिला हो गया। ईरान और अमेरिका के बीच में मुआहदा तय पा गया। मैं बड़ी अहम चीज़ें आपको बताऊँगा। डोनाल्ड ट्रंप का एक स्टेटमेंट है, इसराइल ने आखिरी मौके तक कोशिश की कि कुछ भी करके मुआहदा ना हो सके। उसकी वजह यह है कि इसराइल के लिए यहाँ पे जीतने के लिए कुछ भी नहीं है। जितने टारगेट इन्होंने रखे थे वो अचीव नहीं किए जा सके, जिसकी वजह से एक फ्रस्ट्रेशन है। सबसे पहले तो आप देख लें डोनाल्ड ट्रंप ने इसको अनाउंस कैसे किया है। डोनाल्ड ट्रंप ने इसके बारे में क्या कहा, किस तरीके से उसने अनाउंस किया, ये देखिए। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि सबको मुबारक हो, ईरान के साथ मुआहदा तय हो गया। और डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहदा मुकम्मल हो गया है, जिसे उन्होंने खित्ते में अमन और इस्तेहकाम की जानिब एक तारीखी पेशरफ्त करार दिया है। उन्होंने जो सोशल मीडिया उनका अपना है, ट्रुथ सोशल, उस पर अपना एक पैगाम जारी किया और उन्होंने कहा इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान के साथ डील मुकम्मल हो गई है, सबको बहुत बहुत मुबारक हो। आपने हुर्मुज़ को तमाम तजारती और बैनुल अक़वामी जहाज़ों के लिए जुमे को मुआहदे पर दस्तखत होने के बाद खोलने की इजाज़त दे दी गई है, जबकि ईरान के खिलाफ अमरीकी बहरी नाकाबंदी भी फौरी तौर पर ख़त्म करने की मंजूरी दी जा चुकी है। ट्रंप ने कहा कि तेल की तरसील बहाल होने का वक्त आ गया है और दुनिया भर के जहाज़ अपनी मामूल की सरगर्मियां दोबारा शुरू कर सकते हैं। ये तो है डोनाल्ड ट्रंप का स्टेटमेंट। एक स्टेटमेंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट, वो ईरानी सदर का भी है। ईरानी सदर ने ये दावा किया कि अमेरिका से बातचीत की मंजूरी नेशनल सिक्योरिटी कौंसिल ने दी है। यानी ये ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली चंद लोगों ने ये फैसला कर लिया, बल्कि कौमी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ इसमें रखा गया है। ईरान की बुनियादी तरजीहात जो हैं उनको सामने रखा गया है और सुप्रीम लीडर की हतमी मंजूरी से ही ये पेशरफ्त हुई है। ये ईरान के सदर मसूद पशकियान ने ये स्टेटमेंट दिया है। अब ये तो हो गया ईरान का स्टेटमेंट। अब ज़रा देख लेते हैं कि जो ऑफिशियल स्टेटमेंट आया है ईरान की सिक्योरिटी कौंसिल की जानिब से, वो क्या है। सेक्रेटेरिएट आला कौमी सलामती कौंसिल जो ईरान की है, उन्होंने ईरानी अवाम के नाम एक पैगाम जारी किया। उस पैगाम में उन्होंने कहा कि इस्लामी जमहूरिया ईरान ने अपने शहीद रहनुमा की क़यादत में अमरीकी सहूनी दुश्मन पर अपनी बर्तरी को मुकम्मल कर दिया है और इस्लामी जमहूरिया के रहबर मुअज़्ज़म जो इस वक्त हैं मुश्तबा ख़ामनेई, उनके बारे में उन्होंने कहा उनके इक़दामात तमाम अवाम की हमायत और इस्लाम के मुजाहिदीन की अनथक कोशिशों के तहत कई महीनों पर मुहित मुज़ाकरात के एक मुश्किल और शदीद दौर के बाद और आला कौमी सलामती कौंसिल की करारदाद की बुनियाद पर जंग के खात्मे के लिए मुज़ाकरात पर याददाश्त का मतन, यानी हम ये जो मफाहमत की याददाश्त है या जो उसको आप वो कहते हैं MOU, उसका मतन जो है वो 14 जून की शाम ईरान और अमेरिका के दरमियान इस्लामाबाद मुज़ाकरात में फ़ाइनल कर लिया गया है। फिर उन्होंने कहा जी लबनान समेत तमाम महाज़ों पर जंग बंद हो जाएगी, फ़ौजी कार्रवाइयाँ आज रात से फौरी तौर पर और मुस्तकिल तौर पर ख़त्म हो जाएंगी। ईरान के खिलाफ बहरी नाकाबंदी फौरी तौर पर और मुकम्मल तौर पर जो है वो ख़त्म कर दी जाएगी। और 19 जून को वो कह रहे हैं जी कि इस मफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत की बाकायदा तकरीब होगी जो कि स्विट्ज़रलैंड के अंदर होगी और हतमी मुआहदे के लिए मुज़ाकरात उस वक्त तक मुलतवी रहेंगे जब तक दूसरा फरीक याददाश्त मफाहमत के मुताबिक अपनी जिम्मेदारियों को पूरा नहीं कर लेता। इस्लामी जमहूरिया ईरान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान और कतर की हुकूमतों की कोशिशों को सराहता है। कतर ने इसमें काफ़ी कोशिश की, पाकिस्तान ने इसमें काफ़ी कोशिश की, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने इसका अनाउंसमेंट भी किया था। अब इसराइल ने ना इसको ख़राब करने की कोशिश की। हुआ ये कि इसराइल की जानिब से बैरूत के मुदाफ़ाती इलाके ज़ाहिया के अंदर एक अटैक किया गया और इस हमले के बाद जो है वो ईरान की जानिब से बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आया और उन्होंने कहा जी इस तरह तो मुज़ाकरात नहीं हो सकते, इससे तो हालात ख़राब हो जाएंगे और ईरान ने इसराइल के ऊपर हमला करने की तैयारी शुरू कर दी। लेकिन उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने आखिरी लम्हात में ईरान से दरख्वास्त की कि वो हमला ना करे और डोनाल्ड ट्रंप ने बाकायदा इसके ऊपर एक स्टेटमेंट भी जारी किया। यानी जो डोनाल्ड ट्रंप का अपना ट्वीट है, पहले वो आप देख लें। आज सुबह बैरूत पर हमला नहीं होना चाहिए था, खास तौर पर एक ऐसे खास दिन जब हम ईरान के साथ अमन मुआहदे के बहुत करीब हैं। इसराइल को खतरात के खिलाफ अपना दिफा करने का हक है, लेकिन जिस हमले का वो जवाब दे रहा था वो बहुत मामूली और बेमानी था, कोई भी जख्मी या हलाक नहीं हुआ और इसे इस अहम अमल में खलल नहीं डालना चाहिए था। हम एक ऐसे मुआहदे के बहुत करीब हैं जो खित्ते में अमन लाएगा, बशमूल लबनान और तमाम फरीकैन को आप पीछे हट जाना चाहिए। इसराइल की तरफ से लबनान में कहीं भी मज़ीद हमले नहीं होने चाहिए, लेकिन किसी दूसरे फरीक को जिसमें हिजबुल्लाह भी शामिल है उनकी तरफ से भी इसराइल के खिलाफ मज़ीद हमले नहीं होने चाहिए। ये एक तवील और खूबसूरत अमन की शुरुआत हो सकती है। आइए इसे बर्बाद ना करें और इस मामले पर तवज्जो देने के लिए आपका शुक्रिया डोनाल्ड ट्रंप। डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल का चैनल 12 है उसको एक इंटरव्यू दिया। बराक रावेद ने वहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से जो चीज़ें छापी वो मैं आपको बताता हूँ। उन्होंने नेतन्याहू को एक पैगाम भेजा है जिसमें उन्होंने कहा है कि वो बैरूत पर इसराइल के हमले से शदीद नाखुश हैं। उनका कहना था कि यह हमला ईरान मुआहदे पर मुतवक्का दस्तखतों से कुछ ही देर पहले किया गया है जो नामुनासिब है। ट्रंप ने कहा कि नेतन्याहू ने यह हमला क्यों किया। हिजबुल्लाह ने फायरिंग की लेकिन वो किसी सुनसान और बेआबाद जगह पर लगी।
کوئی بھی زخمی نہیں ہوا. پھر نیتن یاہو کو یہ بدبختانہ حملہ کیوں کرنا پڑا, وہ بھی بیروت میں. اس بات نے مجھے شدید غصہ دلایا ہے. ٹرمپ نے کہا کہ انہیں ایک فون کال موصول ہوئی جس میں کہا گیا کہ اسرائیل بیروت پر حملہ کر رہا ہے, اور یہ اس وقت سے 1 گھنٹہ پہلے ہوا جب ہم معاہدے پر دستخط کرنے والے تھے. انہوں نے مزید کہا کہ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ ایسا ہو رہا ہے, یہ بہت برا ہوا ہے. ٹرمپ نے کہا کہ نیتن یاہو نے بالکل بھی عقل اور سمجھداری کا مظاہرہ نہیں کیا, اور انہوں نے نیتن یاہو پر واضح کر دیا کہ وہ اس اقدام سے شدید ناخوش ہیں. ٹرمپ کا کہنا تھا کہ وہ اب بھی یہی مانتے ہیں کہ ایران معاہدہ اسرائیل کے لیے اچھا ہے, کیونکہ ایران کے پاس پھر جوہری ہتھیار نہیں ہوں گے, اور اگر اس کے پاس ہوئے جوہری ہتھیار تو پھر اسرائیل کے لیے بہت مشکلات پیدا ہو جائیں گی. پھر ساتھ ہی انہوں نے کہا جی کہ ایران کے افزودہ یورینیم کے ذخیرے کو بھی ختم کر دیا جائے گا, چیزیں کافی بہتر ہو جائیں گی اور اس پر دستخط ہو جائیں گے. میرے خیال میں دستخط آج ہی ہو جائیں گے. تو یہ ڈونلڈ ٹرمپ نے وہاں پہ انٹرویو دیا تھا. اسرائیل کو پرابلم یہ تھا کہ وہ جو سوچ رہا تھا وہ اس کو مل نہیں رہا تھا, لیکن ایران نے یہ حملہ روک کے عقل مندی کا ثبوت دیا, اور اب یہ امریکہ کی ذمہ داری ہے کہ اسرائیل بیروت پہ یا لبنان پہ اٹیک نہ کرے, کیونکہ اسرائیل جب اب لبنان پہ اٹیک کرے گا تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ ایران واپس اسرائیل پہ اٹیک کرے گا. یعنی میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جو دفاعی معاہدہ ہوا ہے وہ امریکہ اور ایران کے بیچ میں ہوا ہے. یعنی یہ دو ممالک ایک دوسرے پہ اٹیک نہیں کریں گے, لیکن اگر اسرائیل اٹیک کرتا ہے لبنان پہ تو ایران پھر اسرائیل پہ اٹیک کرتا ہے تو امریکہ بیچ میں نہیں آ سکتا. اسرائیل کے لیے مشکلات بڑھیں گی. امریکہ آئے گا تو صحیح بیچ میں, لیکن فی الحال فوری طور پہ اب امریکہ ایک نئی جنگ میں نہیں جا سکتا. امریکہ نے اس جنگ میں حاصل کیا کیا, یہ ہے سب سے بڑا سوال. تو میں آپ کو سب سے پہلے ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک سٹیٹمنٹ بتاتا ہوں جو اس نے جنگ کے پہلے دن دیا تھا. ڈونلڈ ٹرمپ نے ایرانی عوام سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا تھا کہ جب ہم اپنا کام ختم کر لیں گے, یعنی یہ جنگ مکمل کر لیں گے, تو آپ اپنی حکومت کا کنٹرول سنبھال لیجئے گا, اور یہ سنبھالنے کے لیے آپ ہی کی حکومت ہوگی. تو اس نے ایرانی عوام کو کہا تھا کہ ہم آپ کا رجیم تبدیل کر دیں گے, یہاں کے حکمرانوں کو مار دیں گے, ہر چیز کنٹرول کر لیں گے, عوام کو حکومت دے دیں گے, عوام وہاں پہ ایک جمہوری حکومت بنا لے گی. اس قسم کی باتیں ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کی گئی تھی جنگ کے پہلے دن. ان کے بڑے بڑے دعوے تھے. لیکن امریکہ نے کیا حاصل کیا اور ایران نے کیا حاصل کیا, میں آپ کو 2 منٹوں میں بتاتا ہوں. امریکہ نے رجیم تبدیل کرنا تھا, وہ نہیں ہو سکا. فوجی طاقت زیرو کرنی تھی ایران کی, وہ نہیں ہو سکا. میزائل ختم کرنے تھے, ڈرونز ختم کرنے تھے. آج امریکی رپورٹوں کے مطابق وہ پہلے سے زیادہ مؤثر ہیں, وہ بھی نہیں ہو سکا. خطے میں امریکہ کو اپنی بالادستی قائم رکھنی تھی, اس کو بڑی چوٹ لگی ہے. اتحادی امریکہ کے بڑے اہم, خاص طور پہ جو نیٹو اتحادی تھے, وہ امریکہ نے بہت حد تک کھو دیے ہیں. دنیا کا امریکہ کے اوپر جو اعتماد ہے وہ متزلزل ہوا ہے. امریکی چودراہٹ جو ہے وہ بھی خطرے میں پڑی ہے. آبنہ ہرمز کی صورتحال پہلے جیسی کبھی نہیں رہ سکے گی, یہ بات اب سب جانتے ہیں. ایران نے کیا حاصل کیا, تو ایران نے ایک تو مت توڑ دی یہ والی کہ اسرائیل کے اندر کوئی بم نہیں جاتا یا امریکہ کو واپس مارا نہیں جا سکتا. امریکی ہتھیار ناقابل شکست ہیں تو آپ ان کی کوئی چیز تباہ نہیں کر سکتے. یہ مت ایران نے توڑ دی. اس نے اسرائیل کو بھی مارا, اس نے امریکہ کو بھی مارا. پھر انہوں نے اپنی ایک ڈیٹرنس قائم کی جس کو دبدبا کہتے ہیں آپ اردو میں, اور وہ انہوں نے قائم کر لی ریجن میں. پھر پابندیاں جو ایران کے اوپر تھی وہ ختم ہو جائیں گی. اب جو ایران کے منجمد اثاثے ہیں وہ بحال ہو جائیں گے. یعنی ابھی خبر آ رہی ہے UAE نے غالباً $3 ارب بحال کر دیے ہیں, باقی وہ کرنے جا رہے ہیں. قطر اور UAE کے پاس ہی بہت زیادہ پیسہ ہے ایران کا, اور $10 بلین ہیں, بہت زیادہ پیسہ ہے. تو وہ پیسہ اگر ایران کو ملتا ہے فیوچر میں تو ایران کے تو وارے نیارے ہو جائیں گے. ان کی تو بہت کامیابی ہے. ان کی پابندیوں کا جو خطرہ ہے وہ بھی دور ہو جائے گا, حملے کا خطرہ وہ بھی دور ہو گیا. پھر ایران دنیا کے ساتھ تجارت کر سکے گا. یعنی ابھی 4 ممالک اور ہیں, برطانیہ, فرانس, جرمنی اور اٹلی. یہ بہت امپورٹنٹ ملک ہے. یہ برطانیہ اور جرمنی تو دنیا کی ٹاپ اکانومیز میں سے ایک ہے, اور فرانس بھی ٹاپ 10 کے اندر ہے, اور اٹلی ایک بہت بڑی اکانومی ہے. اس کے بعد اسپین اور باقی بھی آ جائیں گے. تو یہ اہم ترین یورپی ممالک نے یہ کہہ دیا کہ اگر ایران اپنے جوہری معاملات کو باقی ممالک کے ساتھ طے کر لیتا ہے اور ایٹمی ہتھیار نہیں بناتا تو پھر ایران کے اوپر ہم بھی اپنی پابندیاں ختم کر دیں گے. یعنی یہ سب لوگ بھی ایران کے ساتھ تجارت کریں گے. ہمارے ریجن میں سب سے زیادہ تعلیمی قابلیت ایران کے پاس ہے. ان کا تعلیمی نظام سب سے بہتر ہے, تو ان کے پاس مواقع بھی سب سے بہتر ہوں گے. تیل بھی ان کے پاس ہے, اور پڑھے لکھے لوگ بھی ان کے پاس ہیں. تو ایران کے لیے بہت بڑی دنیا کے اندر مارکیٹس کھلیں گی. بہرحال یہ ان کے اوپر پابندیاں ختم ہو جائیں گی. اور ایٹم بم ویسے بھی آیت اللہ علی خامنئی کا فتویٰ تھا کہ ایٹم بم نہیں بنانا. پھر جو ایران کے اندر رجیم اس وقت موجود ہے اس کو بڑا فائدہ ہوا, وہ مضبوط ہو جائے گا. مضبوط ہو بھی گیا ہے, اس کو بہت فائدہ ہوا. حالانکہ پبلک بہت غصے میں تھی کہ امریکہ کے ساتھ ایک کمزور معاہدہ نہ کیا جائے. چند شکوں کے اوپر لوگ اعتراض کر رہے تھے کہ یہ شکیں ٹھیک نہیں ہیں, لیکن اس کے باوجود ایران نے اس کو ایک بڑی کامیابی قرار دیا. اور اوورآل آپ دیکھیں تو امریکہ کی نسبت زیادہ فائدے ایران کو ہوئے ہیں. جیسے جیسے انفارمیشن آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.